बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2 जुलाई के मिड डे फ्लैश में फिस्कल ईयर पहला दिन जो था 2027 का, वो बहुत अच्छा रहा बाज़ार के लिए, लेकिन बैंकिंग सेक्टर्स के हिसाब से हमेशा याद रखा जाएगा। और ये कि बैंकिंग सेक्टर के जो शेयर्स थे उनमें इजाफ़ा हुआ। उसकी एक तो वजह ये थी कि जैसे ही इन्फ्लेशन के नंबर आए 11.07%, तो मार्केट ने इसका मस्बत पहलू लिया और बैंकिंग सेक्टर के हवाले से ज़्यादा मस्बत, क्योंकि हो सकता है कि अब इंटरेस्ट रेट्स वगैरह उस तरह ना बढ़ें और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान अगली मॉनेटरी पॉलिसी में स्टेटस को ही रखे। बैंकिंग सेक्टर के लिए ये अच्छा है, क्योंकि इससे ये होगा कि बॉन्ड वैल्यूएशंस पे बैंकिंग सेक्टर के अंदर एट्रेशन नहीं आएगी। पहले क्वार्टर के नताइज में आपने देखा होगा कि तमाम बैंकों में तकरीबन बुक वैल्यूज़ कम हुई थी बॉन्ड प्राइसिंग की वजह से। अब यह है कि अगर इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ते तो इसका फ़ायदा बैंक्स को होगा। और मैं ये बात इसलिए कर रहा हूँ आपको समझाने के लिए, क्योंकि पहले ज़माने में एडवांसेस यानी डिपॉज़िट के मुकाबले में बैंकों में ज़्यादा होती थी और ADR रेशोज़ तकरीबन 50% 60% होते थे। आज ये सूरत हाल मुख्तलिफ है। तकरीबन 42% एडवांसेस टू डिपॉज़िट रेशो बैंकिंग इंडस्ट्री के हैं और मुख्तलिफ बैंकों के अभी भी 40% हैं। इन्वेस्टमेंट की शरह ज़्यादा है। इन्वेस्टमेंट जो है, जो गवर्नमेंट बोरिंग जो है, यानी गवर्नमेंट को जो पैसे देती है कमर्शियल बैंक, वो ज़्यादा है। तो इस वजह से जो है वो थोड़ा सा ये मामला है। तो इंटरेस्ट रेट यूँ बढ़ने नहीं चाहिए। बैंकिंग सेक्टर में इजाफा हुआ, मैंने वजूह बताई। दो बैंक्स जो हैं मैं खुसूसियत से जिक्र करना ज़रूरी समझूंगा। उसमें एक तो सबसे बड़ा बैंक बिग बॉय हबीब बैंक, जो कि प्राइस टू बुक वैल्यू मल्टीपल PBV मल्टीपल पे जो है पीछे रह गया है अपने दूसरे भाइयों से, जो बिग 5 या बिग 6 हैं। मैं आपको गिनवा देता हूँ कौन से हैं। मसलन नेशनल बैंक है, UBL है, MCB है, HBL है, लाइट बैंक है, मीज़ान बैंक है। तो इनसे ये पीछे रह गए हैं अपने प्राइस टू बुक वैल्यू मल्टीपल पे, माँ सिवाय नेशनल बैंक के। तो ये है कि HPL बैंक जो है वो, अब इसमें हम देख रहे थे तो हर क्वार्टर का 6 रुपये डिविडेंड भी है और मुमकिन तौर पे ये भी बढ़ सकता है। अभी तो पहले क्वार्टर में 6 रुपये ही आए हैं। तो ये है कि डिविडेंड यील्ड साल का 8% बनता है और इस वक्त बहुत कम ऐसी चीज़ें रह गई हैं जो कि 8% से ऊपर डिविडेंड यील्ड दे रही हैं। यहाँ तक कि फौजी फर्टिलाइज़र और एंग्रो फर्टिलाइज़र का भी जो डिविडेंड यील्ड है वो तकरीबन 8% को छू ही रहा है। तो HBL भी उस मुकाबले में मौजूद है। तो आप इसमें यह है कि मैं इसलिए कह रहा था कि HBL की जो बुक वैल्यू है वो 282 रुपये करंट उस पर है। एक्सपेक्टेड यानी आने वाले उसमें जो बुक वैल्यू हमारे हिसाब से वो 304 रुपये है। आप हमारे पोर्टल पे SCS पे भी देख सकते हैं। बाज़ मीडियम साइज़ बैंक्स में, ट्रेड फाइनेंस के बैंक्स में अस्करी बैंक भी आता है। कल मैंने इस पर काफ़ी सर हासिल गुफ्तगू की थी। फौजी फर्टिलाइज़र कंपनी के हवाले से बताया था और ये कि ये शरिया कंप्लाइंस के हवाले से बताया था। स्टेट बैंक का प्रोसेस चलेगा, आगे चल के होगा जैसे फैसल बैंक का हुआ था। तो इसमें यह है कि अस्करी बैंक का भी मैं देख रहा था, तो उस वक्त मैंने आपको बताया था कि 5 के PE मल्टीपल पे है, अब तकरीबन 6 के PE मल्टीपल पे है और ₹2 तकरीबन ₹1.60-70 से ₹2 जो है हर उस क्वार्टर में डिविडेंड भी दे रहा है और ये एनुअल डिविडेंड यील्ड जो है वो 7% की बन रही है। ये भी सर हासिल है। तो अस्करी बैंक भी आगे इमर्जिंग बैंक्स में, ट्रेड फाइनेंस के बैंक्स में, ये मैंने आपको बता दिया था। बकिया कल एक नोटिस था जो AGP अली गौहर फार्मा के हवाले से था। इस हवाले से भी हमने अपने पिछले वीडियो लॉग में आपको बताया था। मैंने उस वक्त बताया था जब इसका PSX पे नोटिस आया था कि 3-4 कंपनियां जो हैं वो मर्ज हो रही हैं और उन्होंने बताया था कि हमारी सेल्स इतनी हो जाएगी, शायद 57 बिलियन का फिगर बताया था कि अब हमारी सेल्स हो जाएंगी। और ये भी बताया था कि तकरीबन प्रॉफिट की भी उन्होंने चीज़ बताई थी। वो पर शेयर वैल्यू जो थी वो ₹14.40, क्योंकि मज़ीद शेयर भी आ गए थे उसमें, तो थोड़ी सी अर्निंग डाइल्यूट हुई थी। तो ₹14.40 जो है, अब ₹14.40 को मुरवजा अगर हम बैंकिंग यानी जो आपकी फार्मा इंडस्ट्री के PE मल्टीपल्स पे देखते हैं, आप हमारी वेबसाइट पे देख सकते हैं फार्मा के दूसरे मल्टीपल्स, तो कदर यानी AGP जो है वो कम है। और ये कि अगर हम यानी चूँकि FMCG इंडस्ट्री में ही आता है, तो अगर हम 20 का PE मल्टीपल भी लगाते हैं तो आप AGP के जो है ₹14.40 पे अपनी प्राइस कैलकुलेट कर सकते हैं। अच्छा, इसमें जो है वो रीस्ट्रक्चरिंग के हवाले से बात है जो इनका नोटिस आया है, और इसमें OBS के हवाले से बात है कि OBS की मुख्तलिफ़ चीज़ों को जो उन्होंने एक्वायर किया था उसको मर्ज करते हुए ये चीज़ें करेंगे। तो मैंने सोचा कि आपको ये बताऊँ यानी AGP अली गौहर फार्मा के हवाले से। इसमें यही है कि OBS फार्मा, AGP प्राइवेट और OBS पाकिस्तान, ये सब एमलगमेशन के प्रोसेस से जो हैं वो गुज़र रहे हैं।
تو یہ میں نے سوچا کہ آپ کو اس حوالے سے بتاؤں. فرٹیلائزر سیکٹر کی سیلز کے حوالے سے نمبرز آئے جون کے نمبرز فوراً ہی. تو اس میں یہ ہے کہ ہم نے دیکھا کہ فوجی فرٹیلائزر کمپنی کی جو ہے وہ سیل یعنی 3,06,000 ہوئی یوریا کی. اور اسی طریقے سے اب ان کی سال کی جو ہے یعنی اب تک کے رپورٹڈ اس کے اندر یعنی 6 مہینے کے اندر جو ہے وہ 14 لاکھ سم تھنگ کی ہو چکی ہے. اور پچھلے سال یہ کم تھی، اسی وقت 11,22,000 تھی. تو اسی طریقے سے اینگرو فرٹیلائزر جس کی کم ہوئی ہے یعنی فی الحال ایک جون میں 1,06,000 ہوئی ہے اور ٹوٹل 5,37,000 ہوئی ہے. لیکن مجھے اب لگتا ہے کہ چونکہ جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی سمجھایا تھا کہ فرٹیلائزر سیکٹر کے اندر جو بوائی کا معاملہ ہے وہ چاول کی بوائی جولائی سے جو ہے اپلیکیشن شروع ہوتی ہے، تو اس میں مجھے لگتا ہے اینگرو فرٹیلائزر بھی آ جائے گا. اچھا، فاطمہ فرٹیلائزر جو ہے اس کی سیل اینگرو فرٹیلائزر سے زیادہ رہی جون میں 1,40,000 انہوں نے بیچا ٹن، اور اب انہوں نے انہیں 6 مہینے کا 4,15,000 بیچ دیا. اور پچھلے سال اسی وقت تقریباً 3,90,000. تو فاطمہ فرٹیلائزر میں بھی گروتھ ہے، فوجی فرٹیلائزر میں بھی گروتھ ہے. تو یہ میں نے سوچا کہ یوریا کے حوالے سے آپ کو یہ آگاہ کرنے کی کوشش کروں. یہ ایسا لگتا ہے کہ فرٹیلائزر سیکٹر کے لیے یہ سال کھادوں کے لیے اچھا ہو سکتا ہے، کیونکہ ایگریکلچر میں بھی تھوڑا سا ہم نے جو ہے ذرا بہتری جو ہے وہ دیکھنا شروع کی ہے. دیکھتے ہیں آگے ہوتا ہے کیا. جی ڈی پی کے نمبرز تو پہلے ہی آ چکے ہیں جو بتائے گئے، اور اس میں یہ کہ ایگریکلچر کا اس میں بہت اہم کردار ہوتا ہے، تو اس میں کھادیں جو ہیں وہ اپنا کردار ادا کرتی ہیں. اسی طریقے سے آپ کہتے ہیں کہ یہ جو آئل کے ابھی تھوڑا سا ابھی جو نمبرز آئیں گے، خصوصاً یہ جو رزلٹس ہوں گے، اس میں پاکستان آئل فیلڈ ای این پی کمپنی ہے، قدر چھوٹی ای این پی لیکن سب سے پرانی ای این پی کمپنی پاکستان میں. تو پاکستان آئل فیلڈز جو ہے وہ اس نے اپنے 9 مہینے میں 68.75 کی ای پی ایس دی تھی، اور 27 یعنی تقریباً جو ہے ان کا جو ڈویڈنڈ بھی اچھا تھا، 27 وغیرہ روپے تھا. تو اب یہ ہے کہ ان کا جو فائنل ڈویڈنڈ فائنل جو ای پی ایس اگر 27-28 روپے آتی ہے، تو یہ جو ٹوٹل جو ڈویڈنڈ ہو سکتا ہے وہ ہمارے پورٹل کے حساب سے 80 روپے یا 82 روپے سے ٹپ جائے گا، یہ مجھے لگتا ہے. اور ای وی ایبیٹڈا بھی ان کا تھوڑا سا مجھے بہتر لگا، یعنی 4 ٹائمز ہے. تو یہ تھوڑا سا پاکستان آئل فیلڈ جو ہے وہ میں نے سوچا کہ اس حوالے سے آپ کو بتاؤں، کیونکہ ابھی یہ جو یعنی رزلٹس ہوں گے ای این پی کے، تو اس میں یہ جو رزلٹس ہیں پاکستان آئل فیلڈز کے یہ متاثر کر سکتے ہیں. ڈویڈنڈ جو ہے اس کا چنک بڑا ہوتا ہے، تو میں نے سوچا کہ آپ کو بتاؤں. ابھی مزید جو ہے یہ ڈویڈنڈ یہ ٹوٹل ملا کے 27 روپے تھا، تو یہ 80-82 روپے جو ہے وہ ممکنہ طور پہ ہو سکتا ہے. تو میں نے سوچا کہ آپ کو اس حوالے سے بتانے کی کوشش کروں. او جی ڈی سی پہ تو میں آپ کو ڈسکوریز کے حوالے سے بتاتا رہتا ہوں، اور یہ کہ وہ اپنے آئل پروڈکشن کے ٹارگٹ کو بڑھانے کی کوشاں ہیں. یہ ہے کہ 2027 بہت اہم سنگ میل سال ثابت ہو سکتا ہے. لیکن میں نے سوچا کہ آپ کو پی او ایل کے بارے میں بھی یہاں پہ تھوڑا سا یعنی بتانے کی کوشش کروں. آج کے میں نے اپنے اس بیانیے میں پہلے یہ بتایا کہ فسکل ایئر 2027 کے پہلے دن بینکنگ سیکٹر کے شیئرز میں اضافہ ہوا. اس کی ایک وجہ انفلیشن کے نمبرز 11.07%. ایک تو یہ وجہ تھی. اسٹیٹس کو لگتا ہے مانیٹری پالیسی میں. پھر میں نے آپ کو بینکنگ سیکٹر کے حوالے سے بتایا بڑے بینکوں میں حبیب بینک پیچھے رہ گیا ہے، اور یہ کہ حبیب بینک جو ہے وہ ڈویڈنڈ دینے والا بینک ہے، 6 روپے ہر کوارٹر میں ڈویڈنڈ دیتا ہے. پرائز ٹو بک ویلیو ملٹیپل پہ پیچھے رہ گیا ہے، اپنے ساتھیوں کے ہم دیکھیں. اس کے علاوہ عسکری بینک پہ تھوڑا سا اعادہ کر دیا، ویلیوشنز بتا دی، یہ بتا دیا کہ اس کا بھی تقریباً 7% کا ڈویڈنڈ ڈیل بنتا ہے. میں ڈویڈنڈ ڈیل پہ اس لیے بات کرتا ہوں کہ پاکستان چند ان واحد مارکیٹس میں ہے جہاں ڈویڈنڈ ڈیلز جو ہیں وہ ہمیشہ بہتر ہوتی ہیں یا قابل ذکر ہوتی ہیں. تو میں نے سوچا کہ اس حوالے سے بتاؤں. اے جی پی کے حوالے سے بتایا، ان کی ریسٹرکچرنگ، او بی ایس کے حوالے سے آپ کو بتایا، اور یہ بتایا کہ 14 روپے 40 پیسے ای پی ایس کے حساب سے دیکھیں تو یہ اے جی پی فارما اپنی جو جتنی بھی پیئر کمپنیز ہیں فارما سیکٹر میں، اس میں ایک تھوڑا سا پی ملٹیپل پہ تھوڑا سا یعنی نظر آ رہا ہے بہتر یعنی ہوتے ہوئے. اور یہ کہ یہ میں نے سوچا کہ آپ کو اس حوالے سے بتانے کی کوشش کروں. فرٹیلائزر سیکٹر کے نمبرز بتائے، فاطمہ فرٹیلائزر کی گروتھ بتائی، اور ایف ایف سی کی گروتھ بتائی. ای فٹ کے حوالے سے بتایا کہ صورتحال بہتر ہو سکتی ہے، ان کی انوینٹری نکل سکتی ہے. اور پھر یہ بتانے کی کوشش کی کہ پاکستان آئل فیلڈز کے بھی جو نتائج ہیں وہ ڈویڈنڈ کے حوالے سے وہ قابل ذکر ہو سکتے ہیں. آپ اسٹینڈرڈ کیپٹل سیکورٹیز کے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ہماری معروضات پہ غور کیجیے. آپ کا شکریہ. For more details, call us today at 111-111-721. Open an account with Standard Capital Securities. Start investing in your financial future. Talk to our experts and get access to exclusive market research and much more.